मासूम खाला बीमार थी। वालदा मोहतरम की बड़ी बहन होने के नाते सभी को उनसे प्यार था। फोन आया कि आकर खाला से मिल जाओ। हम उसी दिन लाहौर रवाना हो गए। बेचारी खाला बीमारी की वजह से आधी रह गई थी। वो बहुत दिन से अस्पताल में दाखिल थी। हम 15 दिन वहाँ रहे और 15 दिन बाद जब वापस आए तो पता चला कि मोहल्ले में एक अनहोनी हो चुकी है। वालदा मोहतरम ने अमेरा बेगम से सुना कि आमिर के घर दो अफर्द आए थे जो बाप बेटे थे। बाप का नाम राशिद और बेटे का नाम सुहेल था। जो लोग साथ वाले ब्लॉक में रिहाइश पजीर थे। मोहल्ले के कुछ लोग उनको जानती भी थे। आते ही उन्होंने एक खत आमिर को दिया जो उसके जवान साला बहन नाइला ने अपने हाथ से तहरीर किया था। जिसमें लिखा था, मेरे घर वाले मुझ पर जुल्म करते हैं और मैं आप इनके मुजालिम किताब नहीं ला सकती। सुहेल, उस घर में मेरा दम घुट रहा है। तुम यहाँ से मुझको कहीं दूर ले चलो। आने वाले ने आमिर से कहा कि तुम अपनी बहन पर मजालिम ढाना बंद करो, वरना हम किसी आला अफसर को इस मामले में मुदाखलत की दावत देंगे तो तुम्हारी बड़ी सकी होगी। अखबारात कहानी छपेंगी। या ऐसी बात थी जैसे कोई भी शरीफ आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता। लड़की किसी कोई भी हो और अजनबी गैर लोग आ जाएं, ये नाकाबिल कबूल है। नायला के वालिद और भाई आमिर ये लड़का देख कर उसे में आ गए और आने वाले को बुरा भला कहा कि तुम कौन होते हो हमारी लड़की को ले जाने वाले। ये रुका हमारी बेटी के हाथ का लिखा हुआ नहीं है, लिहाजा हम तुम्हें धमकाते हैं कि अगर हम झूठे हैं तो अपनी लड़की को सामने ले आओ। वो बोले कि लड़की कह दे कि ये खत उसने नहीं लिखा तो हम चले जाएंगे, वरना हम लड़की को लेकर ही जाएंगे। बात ऐसी थी कि दब ना सकी। जब दोनों तरफ से तकरार हुआ और शोर उठा तो आवाज चार दीवारी से बाहर गई उठ कर के हम साए वहाँ जा पहुँचे। बाप बेटे का इसरार था कि वो नाइला को साथ लेकर जाएंगे जिसने उनको ऐसा खत लिखा है। कुछ लोगों ने कहा कि लड़की बालिग है, आज इसकी मर्जी पर छोड़ दो। हम सब समझाने लगे कि ये तरीका गलत है। अगर लड़की ने ना समझी और खत लिख दिया है तब भी किसी की बहन या बेटी को यूं कोई नहीं ले जा सकता। तब इन बाप बेटे ने बताया कि ये पहला खत नहीं है बल्कि ऐसे बहुत से खतोत जो बच्ची ने लिखे हैं और वो सब बहुत दर्दनाक हैं। अब हम सब खामोश हो गए। वो बोले कि हम वो खत भी घर से ले आते हैं। सब मोहल्ले वाले देख रहे हैं कि हम यूं ही नहीं आए हैं। लोगों ने कहा कि आखिरी लड़की ने इन्हें को ऐसे खतूत क्यों लिखे जबकि मोहल्ले में और भी बहुत से लोग रहते हैं। उसने इनसे क्यों मदद मांगी। उसने उस पर उन्होंने इंसाफ किया कि नायला के शहर से दोस्ताना मरासत है और इस दोस्ती की वजह से उसने ये खत लिखे हैं क्योंकि वो उन पर एतमाद करती है। अब बात सबकी समझ में आ गई और मोहल्ले वाले कुछ सोचने पर मजबूर हो गए। तब उस मसले का ये हल निकाला गया कि लड़की को बुलाकर उससे दरियाफ्त किया जाए कि असल हकीकत क्या है, वरना इन ब्लैक मेलर बाप बेटे को पुलिस के हवाले कर दिया जाए। दो बुजुर्ग उन्हें नाइला से सवालात किए। उसने राशिद और सुहेल पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। उन्होंने उन्हीं को अपना हमदर्द कहा। वो उनके साथ जाने पर आमादा थी। अब मामला रोजे रोशन की तरह आया हो गया। बहरहाल मोहल्ले के बुजुर्गों ने उससे कहा कि इस तरह लड़की को साथ ले जाने में बदनामी है। आप अपने फर्जंद के सर पर सहरा बांध कर ले आए। हम मोहल्लेदार बराती बन जाएंगे और लड़की को इज्जत के साथ रोशन कर देंगे। जब हुमैरा बेगम ने ये किस्सा सुना तो वो वालदा मोहतरमा के मुंह से बेअख्तियार निकला कि कुदरत की लाठी बे आवाज होती है, जो जैसा करता है वैसा ही वो करना पड़ता है। आमिर ने फैसल के साथ ज्यादती की थी। अब उनकी इज्जत पर दाग आ गया। यादें मुझे माजी के दिनों में ले गई। याद आया फैसल नामी नौजवान बरसों पहले हमारे मोहल्ले में रहा करता था। उसके वालिद अब्दुल रज़ाक का खालों का कारोबार था। अब्दुल रज़ाक की तबीयत खराब हो रहने लगी तो उसने अपना बिजनेस बेटे के हवाले कर दिया और खुद घर पर बैठ गया। बेटे को कारोबार में दिलचस्पी न थी। वो बहुत शौकीन मजाज था। उसने कमाने से ज्यादा रुपए उड़ाने में लुत्फ आता था। उन्हें बाप की मेहनत से कमाई दौलत को अपनी फजूल खर्चियों पर उड़ाना शुरू कर दिया। वालिदैन को उस पर अंधा एतमाद था और बेटे की कोताहियां भी खूब नजर आती थी। अब्दुल रज़ाक ने फैसल से साफ किताब ही ना किया कि वो क्या कर रहा है और कारोबार कैसे चला रहा है। जब लोगों ने देखा कि फैसल बाप का रुपया बेजरी को बिका रहा है तो कुछ खैर ख्वाहों ने आकर अब्दुल रज़ाक को समझाया कि तुम्हारा लड़का कियाशी कर रहा है, जरा इसकी बागडोर खींचो। जवानी दीवानी होती है, ऐसा ना हो कि तुमको लेने के देने पड़ जाएं। अब्दुल रज़ाक ने बजाय इस बात को संजीदगी से लेने के खार खाओं को अपने बेटे का हामी समझने लगा। वो बोला कि यही 4 दिन तो ऐश करके होते हैं। मेरे पास इतनी दौलत है कि
اگر بیٹا 2-4 ہزار اپنی وشیوں پر خرچ کر لیتا ہے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ باپ کے منہ سے ایسی نامعقول باتیں سن کر آنے والے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے، پھر خاموش ہو گئے۔ جب کوئی بری راہ پر چل پڑے تو پھر اپنوں اور بیگانوں میں فرق نہیں رہتا۔ فیصل نے بھی حد کر دی کہ محلے میں ہی برائی کی جرات کر لی۔ محلے کے ایک شخص رحمت صاحب عرصہ ہوا وفات پا چکے تھے۔ وہ نیک اور شریف آدمی تھے۔ ان کی بیوہ عابدہ خالہ اپنی جوان بیٹی شکیلہ کے ساتھ رہتی تھی۔ دونوں بے سہارا تھی عورتیں تھی، کوئی نہ تھا، لہذا محلے والے ہی مل جل کر ان کی کفالت کرتے تھے۔ عبدالرزاق بھی ہر ماہ کچھ رقم اس غریب گھرانے کو دے دیا کرتے تھے۔ جب فیصل نے کاروبار سنبھالا تو وہ ہر ماہ عابدہ خالہ کے گھر جا کر مالی مدد پہنچانے لگا، کیونکہ باپ کی ہدایت تھی کہ بیٹا امداد اپنے ہاتھوں سے دیا کرو۔ بیوہ عابدہ کا بہرانہ شریف تھا، ان کی عزت و حفاظت محلے داروں کی ذمہ داری تھی۔ لیکن جانے کیا ہوا، لوگوں نے فیصل اور شکیلہ کے بارے میں عجیب و غریب باتیں بنانا شروع کر دی۔ یوں ایک غریب اور بے سہارا لڑکی لوگوں میں مشہور ہو گئی۔ پہلے تو لوگوں نے یقین نہ کیا، لیکن پھر راز کھل گیا۔ شکیلہ فیصل کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر شادی کے وعدوں میں اپنا سب کچھ لٹا بیٹھی تھی، بلکہ اس کے ساتھ قابل اعتراض تصویریں بھی کھنچوا لی۔ خدا جانے کیسے اس ناقابل اندیش نے اسے شیشے میں اتارا۔ بدمعاش فیصل نے یہ تصویریں اپنے دوستوں کو بڑے فخری انداز میں دکھائیں اور دوستوں کے ساتھ سے ہوتی ہوئی چند تصویریں بزرگوں تک پہنچ گئیں۔ ان کو بہت دکھ ہوا، کیونکہ محروم رحمت صاحب کی سارا محلہ عزت کرتا تھا اور شکیلہ ان کی بیٹی تھی۔ بزرگوں نے فیصل کے والدین کو آ کر سمجھایا کہ اس کا حل یہی ہے کہ اس لڑکی کی شادی فیصل سے کر دی جائے، ورنہ اس کی زندگی برباد ہو جائے گی اور کوئی اسے قبول نہ کرے گا۔ مگر وہ نہ مانے اور سارا الزام لڑکی پر ڈال دیا۔ انہوں نے کہا کہ دولت کی لالچ میں آ کر اس لڑکی نے ہمارے بیٹے کو اپنی زلفوں کا جال میں پھنسایا ہے اور برے راستے پر ڈالا ہے، تو ہم کیوں کر اس لڑکی کو ہدف بنا کر لیں۔ ہم جانے والے ناکام واپس آ گئے، بات آئی گئی ہو گئی۔ کچھ عرصے بعد کس شریف انسان نے اس بد نصیب لڑکی کو قبول کر لیا اور اس کی زندگی تباہ ہونے سے بچ گئی۔ پھر خدا کی لاٹھی اس خاندان پر برسی۔ یہ دن دہاڑے ایک پڑوسی نے اپنے گھر کی چھت سے عجیب نظارہ دیکھ لیا۔ حالانکہ فیصل کی شادی انہی دنوں ایک آزاد خیال کرنے والی دولت مند لڑکی سے ہو گئی تھی۔ پڑوسی نے دیکھا کہ عامر اور فیصل کی بیوی رنگ ریلیاں منا رہے ہیں۔ اس نے چھت سے چھلانگ لگائی اور عامر کو پکڑ لیا تاکہ وہ دیوار سے کودنے نہ پائے۔ اس بات کا چرچا ہوا تو فیصل کی بیوی نے سارا الزام اپنے ساتھ لے لیا۔ اس نے کہا کہ میں نے خود عامر کو بلایا تھا، کیونکہ ہم دونوں پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے تھے۔ لوگوں نے لعنت ملامت کی کہ گھر کے اندر بلا لیا، اور وہ بھی خود۔ یہ کون سا طریقہ ہے دوستی نہیں پھانسی کا؟ اس نے جواب دیا کہ فیصل بھی تو عیاشی کرتا ہے، اگر میں نے کسی سے بات کر لی تو قیامت کیوں اٹھا رہے ہو؟ پہلے میرے میاں کو پکڑو، پھر مجھے پکڑنا۔ لوگ اس عورت کی جرات پر حیران ہو گئے۔ اب فیصل اور اس کے والدین کو شکیلہ کی بدنامی اور بے بسی یاد آئی۔ اپنی بدنامی پر ان کی حالت تباہی تھی۔ لوگ فیصل کو مارنے پر تیار تھے اور عبدالرزاق زمین پر گڑے جا رہا تھا۔ انہوں نے اپنی نئی نویلی بہو، جس سے پیار کرائے ابھی سال بھی نہ ہوا تھا، گھر سے نکال دیا، لیکن عامر کو کچھ نہ کہا۔ یوں وہ اور زیادہ شیر ہو گیا اور محلے میں اکڑ کر چلنے لگا، مونچھوں کو بل دینے لگا کہ کسی نے اس کا کیا بگاڑ دیا۔ پلٹا ہم نے اس پڑوسی کو جیل کروا دیا، کسی میں ہمت ہے تو اسے رہا کروا دے۔ لوگ سمجھاتے کہ تم نے کوئی ایسا کارنامہ سر انجام نہیں دیا جس پر فخر کیا جائے، یہ تو شرم کا مقام ہے۔ خیر، دن گزرتے گئے، یہ واقعہ بھی لوگوں کے ذہن سے محو ہو گیا۔ عامر کی ایک بہن بھی تھی جس کا نام نائلہ تھا، جو اسکول جایا کرتی تھی۔ اسی دوران اس کی ملاقات دوسرے محلے کے لڑکے عدنان سے ہو گئی۔ وہ بھی ایک امیر باپ کا بیٹا تھا اور خوبصورت تھا۔ وہ نائلہ پر روپیہ لٹانے لگا۔ وہ میٹرک میں تھی کہ اس کا رشتہ آ گیا۔ والدین کو یہ رشتہ اتنا پسند آیا کہ فوراً ہاں کر دی۔ جب لڑکی نے سنا تو پریشان ہوئی اور والدہ سے کہا کہ میں یہاں شادی نہیں کروں گی، اگر آپ نے زبردستی میری شادی کی تو میں گھر سے بھاگ جاؤں گی، آپ باپا کو رشتے سے منع کر دیجیے۔ بیٹی کی زبان سے یہ سن کر ماں حیران ہو، لیکن خاموش ہو کر یہ بات گھر کے مردوں سے کہنے کی نہ تھی، ورنہ عامر نائلہ کو مارتا۔ بیٹی کو باپ اور بھائی کی مار سے بچانے کی خاطر ماں نے چپ سادھ لی۔ ادھر اس کے والد نے رشتہ لانے والوں سے شادی کی تاریخ مانگ لی تو نائلہ اس قدر پریشان ہوئی کہ اس نے سہیل کو خط لکھ دیا۔ یہ رکا، اس نے اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ بھیجا تھا، جو بدقسمتی سے سہیل کے باپ عاشق کے ہاتھ لگ گیا تو ذرا شرپسند طبیعت کا تھا۔ اس کی عامر کے خاندان سے لگتی تھی۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھاؤں اور انہیں سبق سکھاؤں کہ ایک گھر کی عزت اب میری مٹھی میں ہے۔ تب یہ فیصل کے گھر اس کی بیوی سے پرانی شناخت کی شدید تشدید کرنے گیا تھا۔
तब उसे शर्म क्यों ना आई। उसने सुहेल से पूछा कि क्या लड़की ने और खत भी लिखे हैं, अगर लिखे हैं तो ला कर मुझे दे दो, तब मैं तुम्हारी शादी इससे कर दूंगा और रिश्ते लेने जाऊंगा। सुहेल ने नायला के तमाम खतूत अपने वालिद को दे दिए। राशिद बेटी को लेकर आमिर के घर चला गया। ये था असल किस्सा। उसने सीधे तरीके से रिश्ता नहीं मांगा क्योंकि उसे रिश्ता मांगना ही ना था, बल्कि वो सिर्फ इन लोगों की बेइज्जती करना चाहता था। उसने जानबूझकर शोर मचाया और मोहल्ले वालों को इकट्ठा किया, जिसकी वजह से आमिर और उसके वालिद की बेइज्जती हुई, बिल्कुल वैसे ही जैसे आमिर की हरकत से फैसल और इसके घराने की बेइज्जती हुई थी। काल तक जो आमिर बड़े फखर से कहता था कि मैं ऐसे ही धर्म दिखाता हूँ, आज वो शर्मसार था और आंखें नहीं उठा पा रहा था क्योंकि अपनी बहन का मामला था।